अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम अब्बास। आपको पता है कि मैं पाकिस्तान के बारे में आपको मालूमात देता रहता हूं, तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं। 1965 की पाक भारत जंग, किन हालात में ये जंग हुई और कैसे पाकिस्तान ने इंडिया को ना कुचले चबाए। 1965 की पाक भारत जंग 24 अगस्त 1965 को भारत ने ज़िला गुजरात में वाक़ एक गांव अवान शरीफ पर गोलाबारी की। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की मुसल्लह अफवाज ने जवाबी कार्रवाई करते हुए मकबूजा कश्मीर में वाक़ जम्मू की सरहद पर पेशकदमी करके दो अहम कस्बों छंब और जूरियां पर कब्जा कर लिया। भारत ने बौखला कर 6 सितंबर 1965 को बैनुल-अक़वामी सरहद अबूर करके लाहौर, सियालकोट, कसूर, राजस्थान के इलाकों पर हमला कर दिया। भारत के खिलाफ पाकिस्तानी कौम एक सीसा पलाई हुई दीवार बन गई। पाकिस्तान के सदर अयूब खान ने एक नशरी तकरीर में ऐलान किया, हमारे बहादुर सिपाही दुश्मन को पिस्पा करने के लिए आगे बढ़ गए हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज बहादुरी का मुजाहरा करके नाकाबिल शिकस्त और जज्बे के साथ दुश्मन को शिकस्त देंगी। भारतीय हुक्मरानों को ये इल्म नहीं कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। बड़ी फौज के कारनामे, भारत ने कश्मीर में शिकस्त से बचने के लिए बेशक वक्त लाहौर, सियालकोट, कसूर और राजस्थान सेक्टर के पाकिस्तानी इलाके पर भरपूर हमला कर दिया। पाकिस्तान की बड़ी फौज ने बेमिसाल जुर्रत का मुजाहरा करते हुए तादाद में खुद से कई गुना ज़्यादा दुश्मन की भारी फौज को नुकसान पहुंचाया। भारतीय अफवाज ने 500 टैंकों की मदद से सियालकोट के महाज पर हमला किया, मगर पाकिस्तान के जांबाजों ने दुश्मन पर कारी ज़रब लगाकर इसके मुतअद्दिद टैंक तबाह कर दिए। लाहौर सेक्टर पर भी भारतीय दस्तों ने आगे बढ़ने की कोशिश की, मगर BRB नहर अबूर न कर सके। इस महाज पर मेजर अजीज भट्टी शहीद ने बहादुरी की नई दास्तान रकम की और जाम शहादत नोश किया और उन्हें निशान हैदर के आला तरीन फौजी एजाज़ से नवाजा गया। पाकिस्तान की बड़ी अफवाज ने फ़िज़ाया की भरपूर तावन से खेम करन सेक्टर और राजस्थान सेक्टर में दुश्मन के इलाके में कई मील पेश कदमी की। इसके नतीजे में खेम करन के कस्बा और मोनाबाव के स्टेशन पर कब्जा कर लिया। पाक फ़िज़ाया की फ़िज़ाई बरतरी, पाक फ़िज़ाया ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया और 6 गुना बड़ी भारतीय फ़िज़ाया को नॉकआउट कर दिया। उसने न सिर्फ दुश्मन के 110 त्यारे मार गिराए बल्कि कई हवाई अड्डों को भी तबाह कर दिया। पाक फ़िज़ाया का सबसे बड़ा कारनामा यह था कि उसने फ़िज़ा में बरतरी हासिल करके अपनी बड़ी फौज की भरपूर मदद की और दुश्मन के सैकड़ों टैंक तबाह कर दिए। पाक बहरिया की कामयाबी, पाक बहरिया ने न सिर्फ मुल्की साहिल का दिफा किया बल्कि खुले समंदर में जाकर भारतीय बहरी अड्डे दवारका को गोलाबारी करके तबाह कर दिया। इससे भारतीय बहरिया के हौसले पस्त हो गए। मुआहदा ताशकंद, पाक भारत जंग 6 सितंबर से 23 सितंबर तक यानी 17 रोज जारी रही। भारत ने मुकम्मल तबाही से बचने के लिए जंग बंदी की अपील की। पाकिस्तान ने सलामती कौंसिल के कहने पर जंग बंदी कर दी। बाद सोवियत यूनियन के वज़ीर आज़म कोसिंजन की दावत पर पाकिस्तान के सदर अयूब खान, भारत के वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री के माबैन ताशकंद के शहर में अमन मुज़ाकरात हुए। 10 जनवरी 1966 को
اعلان تاشکند جاری کیا گیا، جس کے تحت دونوں ممالک نے 5 اگست 1965 کی پوزیشن پر اپنی افواج کو واپس بلانے اور سفارتی تعلقات بحال کرنے پر رضامندی ظاہر کر دی۔ شیخ مجیب الرحمان کے 6 نکات۔ 1966 مشرقی پاکستان کی جماعت عوامی لیگ کے سربراہ شیخ مجیب الرحمان نے فروری 1966 میں اپنے مشہور 6 نکات پیش کیے، جو کہ بعد میں 1971 میں پاک بھارت جنگ اور سقوط ڈھاکہ کا سبب بنے۔ یہ 6 نکات مندرجہ ذیل تھے۔ نمبر 1، قرارداد لاہور کی بنیاد پر پاکستان میں وفاقی پارلیمانی نظام تشکیل دیا جائے، قومی اسمبلی کا انتخاب بالغ رائے دہی کی بنیاد پر کیا جائے۔ نمبر 2، دفاع اور امور خارجہ کے محکمہ وفاق کے پاس ہوں، جبکہ دیگر محکمے صوبوں کو دیا جائیں۔ نمبر 3، مغربی اور مشرقی پاکستان کے لیے الگ الگ کرنسی کو اجرا کیا جائے۔ نمبر 4، صوبوں کو ٹیکس عائد کرنے کے اختیارات دیا جائے۔ نمبر 5، صوبائی حکومتوں کو بیرونی ممالک کے ساتھ تجارتی تعلقات قائم کرنے اور سمجھوتے کرنے کا اختیار دیا جائے۔ ہر صوبے کے زر مبادلہ کے ذخائر الگ ہوں۔ نمبر 6، صوبائی حکومتوں کو اپنی ملیشیا یا نیم فوجی طاقت رکھنے کا اختیار دیا جائے۔ تحریک جمہوریت پاکستان اور ایوب خان حکومت کا خاتمہ۔ حکومت مخالف جماعتیں ایوب خان حکومت کو ختم کرنا چاہتی تھیں۔ اس سلسلے میں مئی 1967 میں ڈھاکہ میں اجلاس منعقد ہوا۔ اس میں 5 ہم خیال جماعتیں یعنی عوامی لیگ، جماعت اسلامی، کونسل مسلم لیگ، نظام اسلام پارٹی اور نصر اللہ گروپ نے تحریک جمہوریت پاکستان (PDM) تشکیل دی۔ بعد ازاں ذوالفقار علی بھٹو، ایئر مارشل اصغر خان نے ملک کا دورہ کر کے ایوب حکومت کے خلاف رائے عامہ ہموار کی اور اس دوران مارکیٹ سے چینی اچک غائب ہو گئی، جس سے عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ تحریک جمہوریت کا باقاعدہ آغاز 1968 میں کیا گیا۔ اس کے بعد وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ تحریک زور پکڑتی گئی اور ملک گیر مظاہروں، جلسوں، جلوسوں، ہڑتالوں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہوگا۔ 9 نومبر 1968 کو کالج بند کر دیے گئے۔ ایوب خان نے ملک میں تحریک کو ختم کرنے کے لیے 17 فروری 1969 کو ایک گول میز کانفرنس میں سیاستدانوں سے مذاکرات کیے، جس میں اپوزیشن نے مطالبہ کیا کہ ہنگامی حالت ختم کی جائے، بنیادی حقوق بحال کر کے سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے۔ چنانچہ ایوب خان نے یہ سیاسی قیدی رہا کر دیے، جس میں بھٹو اور شیخ مجیب الرحمان شامل تھے۔ گول میز کانفرنس اپنے مقاصد حاصل نہ کر سکی۔ اس کا دوسرا راؤنڈ 10 مارچ کو منعقد کیا گیا، جو کہ ناکام ہو گیا۔ چنانچہ ملک میں امن بحال کرنے کے لیے 23 مارچ 1969 کو ایوب خان نے مستعفی ہونے کا اعلان کیا اور اقتدار جنرل جاجا کے سپرد کر دیا۔ جنرل جاجا 1969 تا 71۔ آج کے ویڈیو ادھر ہی ختم کرتے ہیں۔ کل انشاءاللہ آپ کو میں جنرل جاجا خان اور 1971 کی جنگ اور یہ ہمارا ملک 2 لخت ہو گیا، کل آپ کو وہ بتاؤں گا کہ کیسے وہ 2 لخت ہمارا ملک ہوا تھا۔ تو آج جنرل جاجا خان کی حکومت کل شروع کریں گے، تو آج صرف جنرل ایوب خان کے دور اقتدار کا سورج طلوع ہو گیا اور وہی میں نے آپ کو بتا دیا۔